हुजूर फरमाते हैं निकलो पर तुम्हारा भरोसा रब करीम पे हो, जब तुम लौटोगे तो उसी तरह तुम्हें रोजी देगा जिस तरह परिंदों को अता कर देता है। हमने नजरियाती बनना है, नजरियाती। हमारा सारा ध्यान बंदों की तरफ है, सारी तवज्जो मालदारों की तरफ है, सारा ख्याल सेठों नवाबों की तरफ है, सारा मिलान हमारा बिजनेस की तरफ है, सारा ये सारा नहीं होना चाहिए। हाथ कार वल्ले पर दिल यार वल्ले, ये मिलान सारा नहीं होना चाहिए था। हुजूर ने हमें सिखाया है कि भरोसा अल्लाह की ज़ात पे, भरोसा। इस्लाम एक रूहानी दीन है, ये आपको कल्बी करार देता है, सुकून अता करता है। आप जब कुछ चीज़ें अल्लाह पे छोड़ देते हैं ना, बड़ी सारी चीज़ें दोस्तों पे नहीं छोड़ी, बड़ी सारी रिश्तेदारों पे नहीं छोड़ देते, मुझे पहुंच पड़ेंगे, बड़ी सारी माँ बाप पे नहीं छोड़ देते, बड़ी सारी जवान औलाद पे नहीं छोड़ देते, इधर उधर जो इतनी तवज्जो करनी है तो सारा कुछ रब पे क्यों ना छोड़ दें, अल्लाह पे क्यों ना छोड़ दें। देखो इस्लाम की जो पहली जंग हुई बाकायदा, और जिस जंग के अंदर अल्लाह के फजल से मुसलमानों को वो कामयाबी हुई कि उसके असरात आज तक बाकी हैं। मैंने जिम्मेदारी से कहा है आज तक उसके असरात बाकी हैं। वो जंग कौन सी है? जंग बदर। आप बोले नहीं जी मैं आखिरी दफ़ा कह रहा हूँ, बच्चे भी, और आप दोस्त जो बड़े हैं वो कभी काम बताएं बच्चों को तो इशारे से, चुप करने का इशारा ये है, इसको सीख लें। आप बोले नहीं, बोलने से तो जो चुप कराने वाले होते हैं उनका शोर ज़्यादा हो जाता है। आप मेरी बात पे गौर फरमाएं, मैं बड़ी अहम बात कर रहा हूँ आपसे, और चूँकि मैं थोड़ी तकरीर करने का कायल हूँ इसलिए मैं चाहता नहीं कि किसी चीज़ को कहीं रोका जाए, बस बात हो जाए तसलसल से। जंगे बदर के अंदर तलवार से नहीं लड़ी, सिर्फ नेज़ा नेज़े से नहीं लड़ा, सिर्फ बर्छी से नहीं लड़ी। जंगे बदर में दो नज़रिए थे जो आपस में लड़ रहे थे, दो नज़रिए। एक नज़रिया कुफार मक्का का था, वो कहते थे कि हम ऊँट बहुत सारे साथ लेके आए हैं, हर रोज़ एक ऊँट ज़िबा करेंगे, माज़अल्लाह शराबे पिएंगे, मौज करेंगे। उनका ये नज़रिया था कि एक एक बंदे के पास तीन किस्म का असला था, तलवार भी है, नेज़ा भी है, तीर भी है। इस तरफ क्या था? इस तरफ वो 1000 बंदा, यहाँ 313। और जब सवारियों पे सफ़र कर रहे थे तो इन्होंने सवारियाँ ज़िबा करके क्या खानी थी, एक एक सवारी पे 2-2 3-3 लोग सवार थे। हाल ये था कि 6 ज़िरहें और 8 तलवारें। अब इंसान ये ज़हन में बात बिठाएं कि इंसान जब अपने मुकाबले में ताकतवर बंदे को महसूस करता है तो ज़हनी तौर पर ही कमज़ोर पड़ जाता है। यानी बंदूक आपकी यहाँ गर्दन पे रख दी जाए तो बहुत बड़ा बहादुर कहलाने वाला आदमी भी पूरा कांप जाता है। जब ज़हन बन जाए ना कि मेरे सामने 3 गुना ज़्यादा फौज खड़ी है और असले से लैस है, बंदा नफसियाती तौर पर ही कमज़ोर हो जाता है, ज़हनी तौर पर ही। लेकिन ये 312 और 13 कमज़ोर क्यों ना हुए, ये घबराए क्यों ना? जब अबू जाल ने रात को बंदे भेजे ना, उसने कहा जाओ जाके पता करके आओ मुसलमान कितने हैं। तो जासूस ने जाके कहा कि जनाब वो 313 है, इतना थोड़ा सा असला है, थोड़ी सी सवारियाँ हैं। तो अबू जाल कहने लगा इनसे लड़ाई क्या करनी है, इन्हें सुबह ना घोड़ों की ऊँटों की पुश्तों पे बांध के मक्के ले जाएंगे। ये खुशफहमी देखो, ये मुँह और मसूर की दाल वहाँ ले जाएंगे और ले जा के ना वहाँ इनसे बात करेंगे। तो वो जो जासूस था ना वही बोल पड़ा, कहने लगा सरदार पूरी तो सुन ले बात। उसने कहा पूरी बात क्या है? कहा पूरी बात ये है कि हैं 313 पर सबका शहीद होने का इरादा है। कश्तियां जला के आए हैं, बंदा कमजोर पड़ने वाला एक भी नहीं। अब नजरिया लड़ा। नजरिया क्या था कि हुजूर ने फरमाया था मेरे रब का वादा है वो तुम्हारी मदद करेगा। और फिर वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला, अल्लाह ने मदद की। अल्लाह फरमाता है मैंने तुम्हारी मदद की मैदान बदर में, व अंतुम अज़िल्ला, तुम तो कमज़ोर थे। नजरिया लड़ा, तलवारें हार गईं, तीर हार गए, नेज़े हार गए, बर्छियाँ हार गईं, और रसूलुल्लाह ने जो नज़रिया दिया था वो नज़रिया जीत गया। भरोसे वाले लोग जीत गए।
جب تک مسلمان، میں بڑے درد سے کہتا ہوں ہمارے گھروں میں سیاست چلتی ہے، بچے میری مٹھی میں رہیں، سسرال والے میری مٹھی میں رہیں، محلے والے میری مٹھی میں رہیں، برادری والے میری مٹھی، کوئی نہیں رہتے میاں یہ مٹھی چھٹی میں، کوئی نہیں رہتے۔ مجھے ایک بزرگ کہنے لگے 5 بچے ہیں ایک بھی نہیں سنتے، تو میں نے کہا بابا جی اتنی مجبوری کیا ہے بچوں کو سنانے کی؟ آپ نے جو سنانا ہے رب کو سنائیں، جتنی دیر ان پر دھیان کرنا ہے اتنے نفل بڑھا دیں، ان کو موج کرنے دیں۔ آپ کتنا کو انہیں قائل کریں گے اور کتنا کو مائل کریں گے، یہ تو اسی طرح کا سلسلہ ہے۔ جتنی سیاست ہم لڑاتے ہیں نا لوگوں کو سیٹ کرنے میں، اگر اس سے آدھا وقت بھی اپنے رب کو راضی کرنے میں لگائیں نا تو رب راضی ہو جائے تو لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دیا کرتا ہے۔ نظریاتی بنے، توجہ، اتنی بندوں پہ توجہ کرنا، اتنی سیاست کرنا، اپنے آپ کو ہر وقت لوگوں میں گڈ بک میں، کوئی ضروری ہے کہ سارے لوگ ہمیں اچھا ہی کہیں؟ کوئی ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں۔ کوئی ضروری ہے کہ ہر وقت آپ یہی کہیں کہ ہر کونے سے میری تعریف ہی اٹھے؟ کوئی ضروری نہیں میرے بھائی۔ نظریاتی ہو جائے، توجہ اللہ رسول کی جانب، توجہ اللہ والوں کی جانب۔ باقی یہ دنیا کی سیاست اس میں تھوڑی کمی بلائیں۔ دیکھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نظریہ کیا دیتے ہیں؟ ایک جنگ سے واپسی ہے، حضور آرام کر رہے ہیں، صحابہ تھوڑا سا ہٹ کے ادبن دور دور ہو کے لیٹ گئے۔ سرور کائنات علیہ السلام بھی آرام کرنے لگے تو تلوار اتار کے درخت کی ٹہنی سے لٹکا دی، حضور بھی آرام فرما۔ ایک بندہ آ گیا، تلوار اتار لی، حضور پر تان لی، اور محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں آنکھیں سوتی ہیں دل تو میرا جاگتا رہتا ہے۔ اس نے تلوار تان لی۔ اللہ کرے میں آپ کو بات سمجھاؤں، بھئی اچانک کو یہاں بندوق رکھ دے، اس وقت ہم نے دیکھنا ہے کہ بلڈ پریشر کتنا ہو گیا ہے، پھر دیکھنا ہے کہ اس وقت خون کے مد و جزر کا کیا حال ہے۔ اچانک وہ دیکھو نا میرے عزیز، رات کو 2 بجے ویسے ہی چھت پہ بلی ہو اور بندے کو کہہ دے کہ چور ہے، تو مجھے بتائیں حال کیا ہوتا ہے؟ ویسے انسان کی نفسیات ہے نا۔ لیکن جو نظریاتی بندے نا، نظریاتی، ڈاکٹر نے کہہ دیا، ایک بندہ نظریاتی نہیں تھا، ڈاکٹر نے کہہ دیا تو ہفتے میں مر جائے گا، تو وہ 3 دنوں میں مر جاتا ہے۔ ایک نظریاتی ہے، ڈاکٹر نے کہا 1 ہفتے کے بعد آپ دنیا سے رخصت ہوں گے، تو اس نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں اپنے علم کے مطابق کہہ رہے ہیں، ہونا وہ ہے جو میرے رب کریم نے چاہنا ہے، یہ کئی سال بھی نکال سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ ہم نظریاتی ہوں۔ ہماری سیاست ہی ختم نہیں ہوتی ہے کہ جگہ میں خود جاتا ہوں بندے راضی کر رہا ہوں، جہاں میں نہیں گیا وہاں بیٹا بھیجا، تو ولیمے پہ ہو جا، چھوٹے بھائی سے کہا تو فاتحہ کہہ، سارا دن بندے راضی کرنے میں وہ پھر نہیں راضی ہوتے۔ حضرت مولا علی فرمایا کرتے تھے یہ اس طرح ہے جس طرح چرواہے کی بکریاں ہیں، ادھر والی گھیر کے لاؤ تو ادھر والی نکل جاتی، ان کو گھیرو تو ادھر والی نکل جاتی۔ تو ضرورت کیا ہے؟ رب کی جانب توجہ کرنا، اللہ پہ بھروسہ کرنا۔ اس نے تلوار حضور پہ تان لی، او بھائی کیا ہوا ہے؟ آپ کو عرض کیا آپ خاموش ہوں، اللہ آپ کو خوش رکھے اور یہ آنا جانا بھی بند کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ بڑی ساری جزائے خیر دے۔ کچھ بندے بزدل ہوتے ہیں، انہیں تقریر نہ بھول جائے کہیں۔ آپ میری بات سنیں، آپ کی مہربانی، اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے۔ میں نے جتنی بات کر لی ہے شاید اتنی بھی نہ کروں، اس سے کم کروں، لیکن چاہتا یہ ہوں کہ میری نہیں ہے نا، اللہ رسول کی ہے، تو اللہ رسول کی بات اپنے دامن میں بڑا ادب رکھتی ہے۔ عزیز بھائیو، اس نے تلوار حضور پہ تان لی، سرکار نے مقدس آنکھیں کھولی۔ تو میں بتا چکا ہوں کہ اگر ہم پر کوئی پستول تانے تو شاید سارا وجود کانپنے لگے۔ اس نے تلوار تانی، حضور کی مقدس آنکھیں کھلی، کہنے لگا آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ قربان جائیں، حضور نے مسکرانا شروع کر دیا۔ زندگی نظریاتی بن جاؤ، زندگی ہنس کے گزر جائے گی ساری۔